अलैकुम। आज ख़ास तौर पे सूरह निसा की चंद आयात आपके सामने पेश की गई, और वो इसलिए पेश की गई कि दीन इस्लाम में हर पहलू को उजागर किया गया है, यानी ज़िंदगी अच्छी और बेहतर कैसे गुजारनी है। तमाम मामलात जितने हमें चाहिए एक बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए, वो हमें कुरान पाक में तालीम दिए गए हैं, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गिरामी से भी हम सब सीखते हैं। उनकी अहादीस लेकर भी हम अपनी ज़िंदगी पे अगर लागू करें तो हमारी ज़िंदगी आसान और मुकम्मल तौर पर गुजर सकती है। आज इंटरनेशनल विमेंस डे है, ख़वातीन का दिन है, और ये इंटरनेशनल विमेंस डे जो है औरतों के हकूक़ के लिए दुनिया भर में मनाया जाता है। लेकिन नाज़े गिरामी, मैं यहाँ पे ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि 1400 साल से भी पहले आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आए तो उन्होंने ख़वातीन के हकूक़ मुझे आपको साफ साफ बयान कर दिए। कुरान पाक में जिस तरह के सूरह निसा है कि औरतों के नाम पर पूरी एक सूरह है, एक जामिया, एक बहुत बड़ी सूरह है, और उसके अलावा बार बार औरतों के हकूक़ का ज़िक्र भी आया है। तो जनाब, जब इंटरनेशनल वुमेंस डे की बात की जाती है, औरतों के हकूक़ की बात की जाती है, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी तालीम का ज़िक्र, उनकी बात ज़रूर की जाएगी। एक सहाबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, या रसूल अल्लाह, आप ये बताइए कि मेरे हक़ में बेहतर क्या है कि हुस्न सलूक सबसे ज़्यादा किसके साथ किया जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारी माँ का हक़ सबसे ज़्यादा है। फिर उन सहाबी ने दोबारा सवाल किया, उनके बाद मुझ पे किन का हक़ है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर उनकी माँ का ही कहा। फिर तीसरी बार उन सहाबी ने फिर पूछा कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर बताइए किसका हक़ है उसके बाद? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर कहा, जोर दिया कि तुम्हारी माँ। जब चौथी बार उन सहाबी ने आपसे दोबारा पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, तुम्हारा बाप। यानी कि नाज़े गिरामी, बेशुमार अहादीस और बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं जहाँ माँ को एक बुलंद दर्जा, बुलंद रुतबा दिया गया, और ये भी कहा कि माँ के पैरों तले जन्नत है। जिस तरह कुरान पाक में साफ साफ आया कि माँ बाप के सामने उफ तक ना करो, माँ बाप पर एहसान करो। जिस तरह उन्होंने मुश्किल से तुम्हें पाला बचपन में, उस तरह उनसे प्यार और मोहब्बत से पेश आओ जब वो बूढ़े हो जाए, जब बड़ी उम्र को पहुंच जाए। फिर नाज़े गिरामी में एक और वाक़या मेरे जहन में आता है कि जंग के बाद कुछ जंगी कैदी होकर आए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ सहाबी के दरमियान मौजूद गुफ्तगू फरमा रहे थे कि एक सहाबी आपके पास आए और कहने लगे कि जंगी कैदी में एक खातून है जो कहती है कि मैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहन हूँ। तमाम सहाबी हैरान और परेशान हुए। हम सब जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इकलौते थे और उनके कोई बहन और भाई नहीं थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लम्हे कुछ सोचा और कहा कि उस खातून को मेरे पास लेकर आओ। सहाबी दौड़े दौड़े गए, उन खातून को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले आए। उन खातून ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, याद कीजिए, मैं आपकी रज़ाई दूध शरीक बहन हूँ। मैं दाई हलीमा की बेटी हूँ, जिनका नाम शीमा बिनते हारिस था। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पहचाना, कुछ गुफ्तगू की, कुछ वाक़यात याद किए, आबदीदा हुए, रोने लगे, अपनी चादर बिछाई और इज़्ज़त और एहतराम के साथ अपनी बहन को उस पर बिठाया, उनको तहाइफ दिए और उनसे कहने लगे कि तुम आज़ाद हो। अगर हमारे पास मेरे घर में रहना चाहती हो तो तुम यहाँ भी रह सकती हो, अगर अपने कबीले में वापस जाना चाहती हो तो तुम्हारी मर्ज़ी है, तुम जा सकती हो। शीमा बिनते हारिस ने अपने कबीले में जाना पसंद भी किया और उसके साथ ईमान भी लेके आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बहुत मोहब्बत दी, बहुत तहाइफ दिए, तो गोया कि अपनी बहन को देख के आंसू भी बहाए। फिर आगे बढ़ते हैं जनाब, अज़वाजे मुतहरात की जब हम बात करते हैं, कुरान पाक में उनके हकूक़ सामने हैं, उनका रुतबा हम सब मोमिनों मुसलमानों की माएँ हैं। तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस तरह इंसाफ से
اپنی بیویوں کے ساتھ پیش آئے، یہ میں اور آپ جانتے ہیں۔ اور یہ بھی فرمایا، ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو اپنی بیوی سے بہتر سلوک کرتا ہے، اپنے گھر میں اچھا سلوک کرتا ہے، اپنے اہل و عیال کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، وہ بہترین شخص ہے۔ اور اب تعالیٰ ایسے شخص کی روزی میں بہت برکت ڈالتا ہے۔ اور یہ بھی کہا کہ جو اپنی بیوی پر، اپنے اہل پر خرچ کرتا ہے تو گویا اللہ اس کا شمار نیکیوں میں کرتا ہے جو آپ نے اپنی بیویوں پہ خرچ کیا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ جناب، جب آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صاحبزادیوں کی بات آتی ہے تو آپ دیکھیے کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ الزہرا کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، ان کے لیے چادر بچھایا کرتے تھے، اور یہ بار بار کہتے تھے کہ یہ میرے جسم کا ایک ٹکڑا ہے۔ تو ناظرین گرامی، چاروں پہلو آپ دیکھیے، ماں ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، آپ کی بیوی ہو، کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک جامع نمونہ بن کے ہمیں دکھایا کہ عورتوں کے ساتھ کیا سلوک کرنا چاہیے۔ اور یہ بھی بتایا، ایک حدیث کا مفہوم یہ ہے کہ جو شخص اپنی دو بیٹیوں کی اچھی بہترین تربیت کر کے ان کی شادی کرے گا تو وہ قیامت کے روز یوں اس طرح سے انگلیاں ملا کر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ وہ یوں میرے ساتھ جنت میں ہوگا جیسے میری دو انگلیاں ساتھ ہیں۔ تو سبحان اللہ ناظرین گرامی، آج ہم انٹرنیشنل ویمنز ڈے تو منا رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیے کہ کتنے 100 سال پہلے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کے حقوق کے بارے میں ہمیں تعلیم دی۔ اور آپ یہ سب جانتے ہیں کہ کس طرح کچھ قبیلے اس وقت موجود تھے جہاں پہ جہالت کی وجہ سے عورتوں کو، بچیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا تھا۔ اور وہ بات آج بھی جاری ہے۔ اگر آپ دیکھیں کس طرح سے آج بھی میاں بیوی میں طلاق ہو جاتی ہے صرف اس لیے کہ بیٹا نہیں جن پا رہی، جبکہ یہ آدمی پہ منحصر ہوتا ہے کہ اس کی اولاد لڑکا ہوگی یا لڑکی۔ اس کے باوجود بھی عورتوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کی داستانیں ہم دنیا بھر میں دیکھتے ہیں۔ کس طرح خواتین کو آج ویسٹرن ورلڈ جو کہ پرچار کرتا ہے کہ خواتین کے حقوق بہت ہے، خواتین کو آبجیکٹیفائی کر دیا گیا ہے، خواتین کو استعمال کیا جاتا ہے، اور حقوق کے نام پر، آزادی کے نام پر ان کا بیجا استعمال کیا جاتا ہے، اور صحیح سمت نہیں دی جا رہی۔ ہمارے دین میں یہ سمت ہمیں بتائی بھی گئی ہے، دکھائی بھی گئی ہے، کس سمت ہمیں جانا ہے، کس طرح بڑھنا ہے، کس طرح برابری ہے، خواتین کو شانہ بشانہ چلنا ہے۔ حضرت خدیجہ کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ ایک کامیاب بزنس ویمن تھی، وہ اس زمانے کی ایک شہزادی کہا جاتا تھا، اور کس طرح انہوں نے اپنی تمام دولت، سب کچھ نچھاور کر دیا دین اسلام کے لیے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے۔ تو ناظرین گرامی، خواتین کا آج ہم ذکر کریں گے، خواتین کے حقوق کا ذکر کریں گے۔ ماں، بہن، بیٹی، بیوی، ان کے کیا رائٹس ہیں دین اسلام میں، اور آج کی دنیا میں ان کا کتنا رتبہ ہے، کس طرح ایکوالٹی کا ہمیں کہا گیا ہے، کس طرح احترام کا کہا گیا ہے، کس طرح ان کا احساس و خیال رکھنا ہے، یہ ہمیں سکھایا گیا ہے۔ جناب، آج یہی ذکر رہے گا ہماری اس محفل میں۔ اور جب ہم خواتین کی بات کرتے ہیں تو خواتین کی نمائندگی ہمارے ساتھ